આવી છે, તેવામાં મુસ્લિમ સમાજ દ્વારા પણ ભાઈચારાથી આ પર્વની ઉજવણી કરવામાં આવી છે। તો આ બાબતે શું જણાવે છે મુસ્લિમ સમાજના મૌલવીઓ, સાંભળીએ તેઓના શબ્દોમાં। बिस्मिल्लाह। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुलें हैं इसकी ये गुलिस्तां हमारा। हम अपने देशवासियों को हमारे इस देश की आज़ादी जो कि 75वीं आज़ादी है, हम सबसे पहले अपने तमाम देशवासियों को इस मुबारक या आज़ादी के मौके पे दिल की गहराइयों से यौम आज़ादी की मुबारकबादी पेश करते हैं। और ये हिंदुस्तान की 1947 से लेकर आज जो हम 15 अगस्त को यौम आज़ादी मनाते हैं, इसके लिए हम अपने दिल और अपने वतन को अपनी दिल से चाहते हैं और हमें अपने वतन से बेहद और बेशुमार अपने दिल में इस वतन की मोहब्बत रखते हैं। और जो हिंदू और मुस्लिम धर्म के दरमियान जो चीज़ें हाइल करने की आजकल कोशिशें की जा रही हैं, वो बिल्कुल बेबुनियाद हैं। इनका कोई भी सबूत नहीं है, क्योंकि कोई भी मज़हब दुनिया में बसने वाला किसी भी इंसान को इस बात की तालीम नहीं देता कि तुम दहशतगर्द बनो, तुम इंसानियत का खून करने वाले बनो, बल्कि खुसूसन इस्लाम धर्म जो कि एक ऐसा धर्म है जो एक इंसानियत की कत्ल को तमाम इंसानियत की कत्ल करा देता है। जो इस्लाम हमें अपने वज़ू के पानी को भी फजूल खर्च करने की तालीम नहीं देता, वो इस्लाम कैसे इतनी सारी इंसानियत के खून का ज़िम्मा अपने ऊपर ले सकता है। तो ये बात सोचने की है। और हम अपने इस वतन में रह कर के हम अपने इस वतन से अनथक मोहब्बत करते हैं, और इंशाअल्लाह जब तक इस दुनिया में रहेंगे, जब तक हमारे अंदर जान रहेगी, हम इस वतन से मोहब्बत करते रहेंगे। हमारी इस मोहब्बत को हमारे सीने से कोई भी नहीं निकाल सकता है। और अल्हम्दुलिल्लाह यौम आज़ादी के अंदर भी मुसलमानों का एक बहुत ही भरपूर हाथ था, और मुसलमानों ने इस देश को आज़ाद कराने में अपना मन, अपना तन, अपनी जानों तक भी कुर्बान कर दी हैं। और ये बात सामने रखनी चाहिए कि इस देश के अंदर जो आजकल पूरी तरह से इंसानियत को बिगाड़ करके पेश किया जा रहा है, तो ये बात बिल्कुल बेबुनियाद है। क्योंकि आज लोगों के जहनों के अंदर ऐसी बातें उनके दिमाग के अंदर बिठाई जा रही हैं जो मुसलमान और हिंदू के दरमियान, हिंदू धर्म के दरमियान जो कि एक ये नफ़रत फैलाने की बातें हो रही हैं। तो मैं इस मीडिया के ज़रिए तमाम देशवासियों से अपील करना चाहूँगा कि जो लोग देशद्रोही हैं या दहशतगर्द हैं, उनका ना इस्लाम से कोई ताल्लुक़ है, ना दुनिया के किसी भी मज़हब से उसका ताल्लुक़ है। क्योंकि दुनिया के अंदर जो भी मज़ाहिब पाए जाते हैं, वो ना किसी को किसी भी इंसानियत की खून करने का ही इजाज़त नहीं देते, कत्ल करने की इजाज़त नहीं देते। बस हम यही बातें पेश करना चाहेंगे कि हम भी अपने इस देश के अंदर रह करके पुरसुकून ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और जो इस फ़िज़ा को, इस माहौल को ख़राब करने की जो कोशिशें की जा रही हैं, हम अपने दिल से इन बातों को नागवारा समझते हैं और इसकी भरपूर खिलाफ वर्जी करना चाहते हैं। क्योंकि देश के अंदर रह करके जो हमारा भाईचारा है, जो हमारे दरमियान जो एक दूसरे से मोहब्बत है, लगाव है, वो हम अपने तक महदूद रखते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह आज इसी देश के अंदर ऐसे भी लोग मौजूद हैं जो मुसलमान और हिंदुओं के दरमियान आपसी मोहब्बत होती है, उनके साथ बैठते हैं, उनसे साथ खेलते हैं और तमाम बातें होती हैं। लेकिन जो कि ये मुद्दा सियासी तौर पे कहें या किसी और तरीके से कहें, किसी भी तरीके से कहें, तो ये जो सियासत है
انہیں کے درمیان آ کر کے لوگ آج غلط فہمی میں آ کر یہ اپنے اس بھائی چارے کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ہم ان کا وروध کرتے ہیں، اور جو یہ نفرت کی فضا کو قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے بالکل ایک بے بنیاد ہے۔ ہم اپنے تمام دیش واسیوں کو اس یوم آزادی کی پھر سے دل کی گہرائیوں سے مبارکبادی پیش کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں حافظ محمد ہاشم اکبری اتاری ایک پورے ہند واسیوں کو ایک پیغام دینا چاہتے ہیں، اور وہ پیغام یہ ہے کہ قریب ہمارے 15 اگست وہ پیارا اور مقدس دن آ رہا ہے جس میں ہم لوگ جشن آزادی ہند مناتے ہیں۔ 15 اگست وہ پیارا مقدس اور پوتر دن ہے جس دن ہمارا دیش ہندوستان آزاد ہوا تھا، اور تاریخ اور ہسٹری پڑھنے والے یہ بات جانتے ہیں کہ ہندوستان نے بہت اندھکار اور اندھیری راتیں دیکھی ہے، اور بہت کڑوا دکھ اس ہمارے پیارے وطن عزیز ہندوستان نے دیکھے ہیں۔ انگریزوں کا کئی سالوں تک بلکہ سینکڑوں برسوں تک ہندوستان سے ان لوگوں کا قبضہ رہا، اور یہ تن کے گورے اور من کے کالے وہ انگریز ہیں جنہوں نے ہندوستان کے ساتھ اور ہند واسیوں کے ساتھ وہ برا سلوک کیا ہے کہ تاریخ پڑھنے سے آج بھی تاریخ ان پہ خون کے آنسو رو رہی ہے، اور تاریخ پڑھنے سے ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ وہ ظلم و ستم انگریزوں نے ہند واسیوں پہ کیا، اور ہر ہندوستان واسی، ہند کا رہواسی ایک ہی خدا سے دعا مانگتا تھا۔ ہندو لوگ اپنے مندروں میں یہی پرارتھنا کرتے، مسلم لوگ اپنی مسجدوں میں، سکھ عیسائی اپنی گرجا گھروں میں، عبادت گاہوں میں یہی دعا کرتے تھے کہ مولا اس اندھکار سے ہمیں چھوڑا، انگریزوں کی چنگل سے ہمیں چھوڑا، اور ہمارے پیارے وطن عزیز ہندوستان کو آزادی کا سویرا دکھا۔ ہر دل کی یہ دعا تھی، ہر ضعیف، ہر بچہ، ہر جوان اپنے مالک، اپنے خدا سے یہی دعا کرتا تھا کہ پروردگار ہمارے مولا، ہمارے مالک ہمیں اس غلامی سے چھڑا اور آزادی کی زندگی عطا فرما۔ آخرکار پروردگار عالم، مالک و مولا نے ہندوستان واسیوں کی دعا سن لی، اور وہ مقدس دن دکھایا جس دن میں آزادی کا سویرا ہم نے دیکھا۔ اور فقط دعاؤں تک محدود نہیں تھا، بلکہ ہر ہند واسی، ہر مذہب والے، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی سب کندھے سے کندھا ملا کر انگریزوں کے مخالفت، ان کے خلاف انہوں نے جنگ لڑی، جس میں ایک طرف ہمارے ہندو بھائی تھے، ایک طرف ہمارے مسلم بھائی تھے، اور سارے ہند واسی مل کر انگریزوں کے خلاف جنگ لڑی۔ اور پروردگار عالم مالک نے ایک دن وہ بتا ہی دیا کہ جب ہمارا ملک عزیز، ہمارا ہندوستان انگریزوں کی چنگل سے آزاد ہو گیا، اور اس میں سارے ہند واسیوں کا حصہ تھا۔ ایک طرف ہمارے مسلم شہیدوں نے اپنی جان کی قربانی پیش کی، جان کا نذرانہ پیش کیا، ایک طرف ہمارے ہندو بھائیوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا، تب جا کے ہمارا یہ وطن عزیز ہندوستان آزاد ہوا، اور وہ دن 15 اگست کا دن تھا۔ آج بھی اس دن کو ہم بڑی شان و شوکت کے ساتھ مناتے ہیں۔ ویسے تو اس ہندوستان میں ہر مذہب والے بستے ہیں اور اپنا اپنا تہوار مناتے ہیں۔ کبھی ہمارے ہندو بھائی دیوالی مناتے ہیں، کبھی مسلم بھائی عید مناتے ہیں، اور یہ تہوار بھی ہم مل جل کر مناتے ہیں۔ کبھی دیوالی ہے تو ہمارے مسلم بھائی پٹاخے پھوڑ کے ان کے ساتھ اپنی خوشیوں کا اظہار کرتے ہیں، اور کبھی عید ہے تو ہمارے ہندو بھائی بھی ہمارے ساتھ رہ کر خوشیوں کا اظہار کرتے ہیں۔ لیکن 15 اگست وہ مقدس اور پوتر عید ہے جس دن ہندو لوگ بھی آزادی اور عید مناتے ہیں، مسلم لوگ بھی عید مناتے ہیں، اور سکھ عیسائی سارے ہند واسی اس دن آزادی ہند اور اس دن آزادی ہند کا جشن مناتے ہیں۔ اور یہ وہ پیارا دن ہے جس دن ہمارے کانوں میں کہیں وہ سونگ بجتے رہتے ہیں، کبھی غیبی ہمارے کانوں میں وہ شہید
जिन्होंने अपनी जान की कुर्बानी पेश की, उनका ये नगमा हमारे कानों में गूंजता है कि कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। और सांस थमती गई, नब्ज जमती गई, फिर भी बढ़ते कदम को न रुकने दिया। कट गए सर हमारे तो कुछ गम नहीं, सर हिमालय का हमने न झुकने दिया। मरते मरते रहा बाकपन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। और जिंदा रहने के मौसम बहुत है मगर जान देने की रुत रोज आती नहीं। हुस्न और इश्क दोनों को रुसवा करे, वो जवानी जो खून में नहाती नहीं। आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। ये पैगाम इस दिन हमारे कानों में गूंजता है और अल्हम्दुलिल्लाह हर तरफ आज़ादी हिंद के जश्न मनाए जाते हैं और हर हिंद वासी खुश है कि ये हमारी आज़ादी का दिन है। ગુરુ મોબાઈલ પોઈન્ટ અમારે ત્યાંથી આપને બેસ્ટ સર્વિસ મળી રહેશે, તો સાથે ઓછા નફે વધુ સેલ। અમારે ત્યાંથી આપને મળી રહેશે દરેક કંપનીના મોબાઈલ। જૂના મોબાઈલ બિલ બોક્સ સાથે વિશાળ રેન્જમાં ઉપલબ્ધ છે, જેમાં રૂપિયા 2000 થી કરી ફૂલ રેન્જ આપને મળી રહેશે। આ સાથે જ બજાજ, એચડીબી ફાઇનાન્સ, સેમસંગ ફાઇનાન્સ, એચડીબી ફાઇનાન્સની સુવિધા પણ ઉપલબ્ધ છે। આપ લોન પર મોબાઈલ મેળવી શકો છો। અમારી બીજી બ્રાન્ચ લાલ ટેકરી ગુરુ મોબાઈલ પોઈન્ટ સેમસંગ કેર સેન્ટરની છે। દરેક કંપનીના મોબાઈલ રિપેરિંગ કરી આપવામાં આવશે। દરેક પ્રકારની લેટેસ્ટ એસેસરીઝ પણ મળી રહેશે। દરેક પ્રકારની લેટેસ્ટ એસેસરીઝમાં આપને મળશે પાવર બેંક, સ્માર્ટ વોચ, સ્પીકર, નેક બેન્ડ, કવર્ડ ગ્લાસ, આ ઉપરાંત અનેક વેરાયટીઝ। અમારું સરનામું નોંધી લેશો। વાણિયાવાડ જનતાઘર પાસે હોટેલ આભાની નીચે, બસ સ્ટેશન રોડ, ભુજ, કચ્છ। સંપર્ક નંબર આનંદભાઈ 9913535323, અમિતભાઈ 8980143777, હરપાલસિંહ 9924112123, મિતેશભાઈ 84602 84064।